आप मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम, दीनी मिल्ली भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, प्यारे साथियों, साइड में बैठी हुई इस्लामी ख़वातीन माएँ बहनें, अल्लाह रब्बुल आलमीन का हमारे ऊपर करम है, उसका शुक्र है कि उसने हमें पैदा फरमाया और हमें सीधी राह दिखाने के लिए अंबिया का सिलसिला जारी व सारी फरमाया। तमाम अंबिया किराम पर दरूद व सलाम नाज़िल हो, खुसूसन बिलखुसूस अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर, कि जिनके जरिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये प्यारा मज़हब दीन इस्लाम हम तक पहुंचाया है। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम मुबारक अलैहि। दोस्तों, आपके बीच आज मैं सीरत रसूल से उस पहलू पर मैं गुफ्तगू करूंगा जिस पहलू के अंदर मौजूदा दौर में जो मसाइल पैदा हो रहे हैं, जो सिचुएशंस और प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, उन तमाम चीजों का हल मौजूद है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को हमारे लिए आइडियल बनाया, नमूना बनाया। जिंदगी के किसी एक गोशे को खास नहीं किया कि जब तुम नमाज पढ़ो तभी तुम रसूल का तरीका ढूंढो, जब तुम रोजा रखो तभी तुम्हें रसूल के तरीके की परवाह होनी चाहिए। नहीं, खास नहीं, बल्कि जिंदगी के हर मोड़ पर रसूल का तरीका आना चाहिए। क्योंकि अगर हम इन मसाइल से निकलना चाहते हैं तो एक ही हल मौजूद है, वो हयात तय्यबा में मौजूद है। और दुनिया में कोई ऐसी शख्सियत भी नहीं दिखती जिसका उठना बैठना, खाना पीना, सोना जागना, इबादतें करना, रातों को उठकर उम्मत के लिए दुआएं करना रिकॉर्ड हो, महफूज हो। एक ही शख्सियत है जिसका हमने कलिमा पढ़ा और हम कलिमा पढ़कर मुसलमान हुए। वो शख्सियत जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। मेरे भाइयों, आपको जब नबी बनाया गया, सबसे पहले मक्का वालों के सामने, खानदान वालों के सामने दावत तौहीद रखी। आइए, हम जिस माहौल में रह रहे हैं वहां नफरतें कम नहीं है। जब माहौल में जहर घुल जाए, नफरत आ जाए, तो नफरतों को प्यार से किस तरह मिटाना चाहिए, अपने नबी से सीखें। पूरा मक्का नबी की तारीफ कर रहा है, हत्ता कि आप अपने घर से निकल रहे हैं, गलियों चौराहों पर जा रहे हैं, यही वो लोग हैं जो आपकी सदाकत की तारीफ कर रहे हैं। कद जाअ अस्सादिक, सच्चा आ गया। कभी कहते अमीन आ गया, अमानतदार आ गया। पूरी 40 साल जिंदगी नबूवत से पहले जो आपने गुजारी, 40 साल जिंदगी का रिकॉर्ड बतलाता है कि मक्का के लोगों ने कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झूठ बोलते नहीं देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना अमानतदार समझते थे कि आपके पास वो अपनी अमानतें रखवाते। 40 साल जिंदगी में आपकी हया की तारीफ, आपकी पाकदामनी की तारीफ, इफ्फत की तारीफ, आपकी सदाकत की तारीफ हर घर हर मोहल्ले में, गली कूचों में हो। लेकिन यही वो नबी है मेरे भाइयों, जब सबसे पहले अल्लाह का रसूल बनाकर लोगों के सामने पेश करते हैं और कहते हैं, ऐ मक्का के लोगों, जिनको तुमने माबूद बनाया है, ये तुम्हारे हाथों के बनाए हुए माबूद हैं। ये तुम्हारे लिए नफा और नुकसान के मालिक नहीं। ये लात, ये मना, ये उस्सा, ये हुबल, ऐ मक्का वालों, जिनकी परस्तिश तुम करते हो, जिनको तुम हाजत रवा मानते हो, जिनको तुम मुश्किल कुशा समझते हो, जिनको तुम बिगड़ी बनाने वाला तसव्वुर करते हो, ऐ मेरे खानदान वालों, अंकिदू अनफुसकुम मिनन नार, तुम अपने आप को
जहन्नम की भड़कती हुई आग से बचा लो। ऐ मेरी कौम के लोगों, ऐ पूरा खानदान वालों, ये तुम्हारे लिए नफा और नुकसान के मालिक नहीं है, ये तुम्हारी हाजत रवाई नहीं कर सकते, ये मुश्किल कुशाई नहीं कर सकते। आखिर मैं पैगाम क्या लाया हूँ, इन्हीं माबूदों के इनकार करने का पैगाम है। इकरार क्या करना है, कूलू, तुम लोग कह दो ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं जिसकी इबादत की जाए, अल्लाह के अलावा कोई पूज्य योग्य नहीं है, इस बात का इकरार कर लो। तमाम माबूदाने बातिल का इनकार कर दो, अल्लाह उसके पादाश में तुम्हें अरब अजम का मालिक बना देगा। मेरे भाइयों, पूरी जिंदगी आपने अपनी सदाकत की लाज रखी, आपने अपनी अमानत की लाज रखी, और पूरी जिंदगी मक्का वाले कभी आपकी गलती ना निकाल सके। और इससे पहले आपने पूछा था, ऐ मक्का वालों, अगर मैं तुमसे ये कहूँ कि एक बड़ा लश्कर पहाड़ी के पीछे छुपा हुआ है जो बहुत जल्द ही तुम्हारे ऊपर हमलावर होने वाला, ऐ मक्का वालों, ऐ मेरे खानदान वालों, ऐ अब्दे मुनाफ वालों, ऐ अब्दे शम्स वालों, थोड़ा बताओ, क्या तुम इस बात का इकरार करोगे? क्या तुम इस बात पर यकीन करोगे जो मैं कहूंगा कि बड़ा लश्कर तुम्हारे ऊपर हमला आवर होने वाला? कहा अल्लाह के रसूल, ऐ मोहम्मद, हम जरूर करेंगे। कहा क्यों, वजह क्या है? कहा मा जर्रबना अलैका इल्ला सिद्का, ऐ मोहम्मद वो इसलिए कि हमने पूरी 40 साल जिंदगी आपकी देखी है, आपके साथ बड़े बड़े जवान हुए, आपके साथ उठते बैठते रहे, चलते दौड़ते भागते रहे, खाना खाते रहे, आराम और राहत आप ही के साथ हम करते रहे, पूरी जिंदगी में कभी आपको झूठ बोलते नहीं देखा। लेकिन जैसे ही तौहीद की बात की, एक अल्लाह की बात कही, मेरे भाई आज हमने दीन इस्लाम को बपोती समझ के रखा हुआ। अभी एक कोई स्पीकर है, खातून है, इस्लाम को उन्होंने कबूल किया और कहा बाकायदा मुसलमानों के ऊपर कटाक्ष करते हुए कि मुसलमानों ने रब के इस कलाम को अपना बपोती समझ करके अपने घरों की जिन्नत बनाया। इनको चाहिए था जिस तरह आज मजहब इस्लाम का गलत प्रचार लोग कर रहे हैं, मुसलमानों को कुछ नहीं, बस कुरान सामने पेश कर देना था, कुरान का पैगाम आम कर देना था। बस अल्लाह की कसम, जो लोग इस्लाम के खिलाफ बातें कर रहे वो लोग इस्लाम के सपोर्ट पे आ जाएंगे। उस औरत का बयान है, अल्लाह के रसूल ने एक अल्लाह की बात कही, मुखालिफ सारे लोग छट गए, कोई ईमान लाने वाला नहीं। आप अमीन हैं, शादी के कोई एक आदमी बचा हुआ है, आपका चाचा, वो भी आपको धमकाने के लिए, फटकारने के लिए मौजूद। अबू लहब खड़ा रहा, और जब आपने अपनी बात पूरी की, अबू लहब ने कहा तब्बल्लक या मोहम्मद अलिहाजा जमा करा, ऐ मोहम्मद तू हलाक को बर्बाद हो जाए क्या, तूने इसीलिए हम सबको जमा किया? जरा दिल पे हाथ रखो नौजवानों, तुम गैरों के तरीके को फॉलो करते हो, उनकी रविश पर चलते हो, और तुम बड़ा फख्र महसूस करते हो। तुम किसी क्रिकेटर के दीवाने हो, किसी फिल्मी एक्टर के दीवाने हो, तुम्हें बात कहां समझ में आएगी? जो नबी अल्लाह की दावत के लिए इतने बेचैन और बेकरार हो, और सबसे पहले अपना का रसूल बनाकर लोगों के सामने पेश कर रहे हैं, वहीं पर आपकी दावत को लोग रिजेक्ट कर रहे हैं, कोई कबूल करने वाला नहीं, उल्टा आपको धमकाया जा रहा है, आपके ऊपर जुमले कसे जा रहे हैं, आपने उन जुमलों का जवाब न दिया, लेकिन अल्लाह ने दिफा किया। यहाँ नबी के लिए अबू लहब तब का जुमला कहा, अल्लाह ने उसी तब के साथ अबू लहब को जवाब पेश किया। कुरान पढ़ेंगे, दुश्मनों के जुमलों का खास एहतमाम अल्लाह ने किया। यहाँ अबू लहब ने नबी के लिए तब बोला, तब्बल्लक या मोहम्मद, अल्लाह ने इसी तब के साथ पूरी एक सूरत नाज़िल फरमा दी, तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब, ऐ अबू लहब तेरे हाथ दो टुकड़े हो जाए और अबू लहब बर्बाद हो जाए, मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब,
ابو لہب کا نہ مال اس کے کام آیا نہ اس کی کمائی اس کے کام آئی. اور اس کی بیوی کے بارے میں بھی وہی جو آپ کی دشمنی میں پاگل تھی. آپ کی دشمنی میں مفسرین لکھتے ہیں کہ آپ کی دشمنی میں اتنی دیوانی ہو چکی تھی, وہ ایک قیمتی ہار پہنا کرتی تھی, اس ہار کو وہ اپنی انگلیوں پر نچاتی اور مکے کے نوجوانوں کو ورگلاتی اور کہتی اے مکے کے نوجوانوں تمہاری جوانی کو کیا ہو گیا ہے, محمد تمہارے بارے میں, تمہارے معبودوں کے بارے میں, تمہارے باپ دادا کے دین کے بارے میں لانو تان کرتا ہے اور تم چین کی نیند سو رہے ہو. اللہ تعالیٰ نے اس کی بیوی کے لیے بھی سورت کے اندر وعید نازل فرمائی, وَمَرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ, اور جہنم میں چلنے والا صرف ابو لہب نہ ہوگا بلکہ اس کی بیوی بھی ہوگی جو لکڑی لاد کر لاتی ہے. مفسرین کہتے ہیں یہاں پر چغلی مراد ہے, جو یہ ام جمیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چغلی مشرکین مکہ کے سامنے شہادید قریش کے سامنے کیا کرتی تھی. اور بعض مفسرین کا کہنا ہے یہاں پر وہ ٹہنیاں, وہ ڈالیاں, وہ کانٹے دار جھاڑیاں مراد ہیں جو ام جمیل آپ کے راستوں پر رکھا کرتی تھی. میرے بھائی آپ کو اس طرح جب ابو جہل نے یہ آیت سنی, اس کی بیوی نے یہ آیت سنی, ہضم نہ ہوئی, سب سے پہلے اپنے دونوں بیٹوں کو کہا جاؤ عتبہ اور عتیبہ. ارے ابو لہب کی بات جانتے ابو لہب کو؟ ابو لہب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سمدھی ہے, سمدھی. زینب اور رقیہ کی شادی عتبہ اور عتیبہ سے آپ نے کی, ابھی نکاح ہوا ہے, رخصتی نہیں ہوئی ہے. ابھی ابو لہب کی وعید میں اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی. ابو لہب نے کہا جاؤ پہلے محمد کی بیٹیوں کو طلاق دے دو. پورے مکہ والوں کے سامنے نبی کی دو بیٹیوں کو ایک ساتھ طلاق دے دی جاتی ہے. میرے بھائیوں, بیٹیوں کے طلاق کا درد کتنا بڑا ہوتا ہے ایک بیٹی کا باپ ہی سمجھ سکتا ہے کہ اس کی شادی کے لیے, اس کی نکاح کے لیے کتنا جدل کرتا ہے, اس کی شادی کے اخراجات اٹھانے کے لیے جگہ زمین جائیداد وہ کیا نہیں فروخت کرتا ہے تب جا کر شادی ہوتی ہے. ذرا بتائیں جس کی لڑکی کی شادی نہیں طلاق ہو گئی ہو اس کے دل پر کیا بیت رہی ہوگی. جہاں آپ کو جسمانی طور پر اس دعوت دین کے لیے ٹارچر کیا گیا, پریشان کیا گیا, وہیں پر ذہنی طور پر بھی آپ کو ستایا گیا, آپ کی بیٹیوں کو طلاق دے کر کے آپ کو ذہنی دباؤ آپ کے اوپر ڈالی گئی. سر اندازہ لگائیں میرے بھائیوں, ہم کسی کے ساتھ, ہمارے بھی کئی غیر مسلم دوست ہیں, ہم نے کبھی ان کو قرآن نہیں دیا, ہمارے ساتھ کالج میں پڑھتے ہیں, ہم ان کے ساتھ سگریٹ پی رہے ہیں, ہم ان کی شادیوں میں پوری سبزی کھا رہے ہیں, لیکن کبھی توفیق نہیں ہوئی اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا کوئی ایک پہلو ہم سمجھا دیں, آپ کے اخلاق سے ہم انہیں آشنا کر دیں, کوئی سیرت رسول پر ہندی میں کتاب دے دیں, ہندی میں کیا ہوا قرآن میں دے, ہم سے یہ نہیں ہوتا. ہاں ان کی شادی میں جائیں گے, پوری سبزی حلوے مانڈے کھائیں گے, رام شیام اور اس طرح کے ساتھی ہمارے ساتھ ارد گرد رہتے, لیکن پوری زندگی اٹھا کر دیکھیں ہم نے دی نہیں. لیکن نبی کو یہاں پریشان کیا جا رہا ہے, ستایا جا رہا ہے, پھر بھی اللہ کے دین کو لیے پھر رہے ہیں. اور ایک دن تو یہ مشرکین پریشان ہو کر ابو طالب کے پاس آ گئے, ابو طالب اپنے بھتیجے کو پکڑ لو, سمجھا لو, کہو کہ ہمارے درمیان نہ آئے, ہمارے معبودوں پر لعنت و دان کرتا ہے, ان کو برا بھلا کہتا ہے. اے ابو طالب تم بیچ میں ہٹ جاؤ, بیچ میں سے ہٹ جاؤ, ہم تمہارے بھتیجے سے نپٹ لیں گے. دیکھا کہ معاملہ ہے تو ٹھیک ہے, بھتیجے کو کہا سنا اور انسنی کر. ہاں اللہ کے رسول اپنی دعوت و تبلیغ میں مگن رہے, آپ برابر لوگوں کو دعوت توحید سناتے رہے, لیکن پھر وہ آئے اور کہنے لگے اے ابو طالب جو بات ہم نے تم سے کہی تھی لگتا تیرے اوپر اثر انداز نہیں ہوئی ہے. اے ابو طالب اپنے بھتیجے کے درمیان سے تو چلا جا, ہم تمہارے بھتیجے محمد سے نپٹ لیں گے. جب دیکھا معاملہ بڑا گمبھیر ہے, حالت بہت نازک ہے, آپ نے اپنے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا اور بڑے پیار سے کہا اے میرے بیٹے محمد, آپ میرے اوپر اتنی بوجھ نہ ڈالو جتنی بوجھ میں نہ اٹھا سکوں. میں بوڑھا ہو چکا ہوں, میری کمر جھک چکی ہے, میں اتنی طاقت نہیں رکھتا, خود پر بھی ترس کھاؤ اور میرے
तुम पर भी रहम करो। अरे भतीजे, मैं इतनी सकत नहीं रखता जितनी वो तुम डाल रहे हो मैं उठा दूं, बस अपने ऊपर भी रहम खाओ और मेरे उस बूढ़े पर भी रहम करो। आप समझ गए कि चाचा ये समझ रहे हैं कि मैं चाचा की ताकत के बलबूते पर इस्लाम की तबलीग कर रहा हूँ, लोगों को तौहीद की दावत सुना रहा हूँ। आए मेरे चाचा, आप क्या समझते हैं कि मैं आपकी ताकत के बलबूते पर लोगों को अल्लाह की तौहीद सुनाता हूँ? आए मेरे चाचा, अगर आप सोचते हैं तो आप गलतफहमी के शिकार हैं। आप मुझे दीन की तबलीग से बाज आने की क्या बात करते हैं? आए मेरे चाचा, रब्बे काबा की कसम है, अगर ये लोग ये शराबी देते हैं, ये मक्का के सारे मुशरिकीन मेरे दाहिने हाथ में सूरज रखते हैं, वल कमर फी यसारी, और चांद को मेरे बाएं हाथ में रख दें और मुझसे ये कहें कि अल्लाह की दीन की तबलीग से बात आ जाओ, कुरान का पैगाम आम करने से बात आ जाओ। आए मेरे चचा, मैं रुकने वाला नहीं, हत्ता अहलिक, यहाँ तक के मैं इसी रास्ते में, इसी तबलीग के रास्ते में हलाल कर दिया जाऊं। या अल्लाह ताला मेरे यहाँ तो दीन का गलबा अता फरमा दे। और दुनिया ने देखा, हम भी सीरत की किताबों में पढ़ते हैं, अपने कलेजे को ठंडक पहुंचाते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत शुरू की थी, आपके साथ आपके इत्मीनान नमाज पढ़ने वाले वो चंद लोग थे, अबू बकर, उमर और दूसरे चंद सहाबा थे। लेकिन जब आप हज्जतुल वदा अदा फरमा रहे, 1,44,000 सहाबा के मजमे से आप मुखातिब हैं। इसीलिए अल्लाह ने वल आखिरतु खैरुन व अबका, दुनिया से बेहतर आखिरत है, जो मौजूदा वक्त है उससे बेहतर आने वाला वक्त है। मक्के में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत एक रोज बिगड़ जाती है, 2-3 रोज इबादत के लिए नहीं होती। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह वद्दुहा वल्लैल की तफसीर में लिखते हैं कि एक औरत आती है और कहती है, अद कला का शैतान ने या मोहम्मद, आई मोहम्मद, लगता है तेरे शैतान ने तुझे छोड़ दिया। क्या कहा? कला। वहां क्या कहा था अबू लहब? तब तब, और यहाँ उसकी बीवी उम्मे जमील कला। अल्लाह ने दिफा किया और फरमाया, वद्दुहा, कसम है चाश, वल्लैली, और रात की इदा सजा, जब पूरी तरह ढांप, मा वद्दाका रब्बुका व मा क़ला, ऐ नबी, आपके रब ने आपको छोड़ा नहीं है, आपसे आपका रब बेजार नहीं हुआ। वहां कला बोला, तब बोला तो तब के साथ जाओ। उसकी बीवी ने कला कहा तो कला के साथ जाओ। क्या मिला, क्या रिजल्ट मिला? बात क्या समझ में आई सीरत रसूल के इस पहलू से कि इस दीन की दावत में लगोगे, रुकावटें आएंगी, लेकिन अगर सब्र का दामन पकड़े रखोगे, नुसरत कहां से आएगी? अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की तरफ से मदद आएगी, अल्लाह की तरफ से। जी, अल्लाह की तरफ से मदद जब आती है तो आपका कोई बाल भी बांका नहीं लग सकता। इतना याद रखिए, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी इसी तरीके से गुजरती है मेरे भाई। आज चंद दिन किसी एक वबा की वजह से लॉकडाउन हो गया, जबकि सामान मिल रहे थे, खरीदो फरोख्त जारी थी, इसके बावजूद भी हालत इतनी नाजुक हो गई कि कमाने का कोई जरिया ही नहीं रहा। बाज लोगों के चूल्हे उजड़ गए, बाज लोगों के घर तक गुजर गए। मेरे भाइयों, इस दीन की तबलीग के लिए नबी और नबी के खानदान वालों ने, जानते हो, 3 साल तक जो तकलीफें झेली है हम अपने तसव्वुर में भी नहीं ला सकते। तकलीफें, अनाज आता है, पूरा मक्का अनाज को खरीदता है, खाता है, लेकिन नबी और नबी के मानने वालों को, नबी के खानदान वालों को कोई वो अनाज बेचने वाला नहीं, कोई देने वाला नहीं। सारी चीजें खाने पीने की आती है, लेकिन नबी और नबी के खानदान वालों को बेचने और खरीदने की इजाजत नहीं है। एक जगह पर मंसूर कर दिया गया, शेर अबी तालिब में जाकर पनाह लेते, बच्चों के रोने की, बिलखने की आवाजें आती थी, लेकिन फिर भी इनके कलेजे नहीं पसीजते थे, इनके दिल नहीं नरम थे। औरतों के रोने की आवाजें आती थी, लेकिन फिर भी इनके दिल नरम नहीं होते थे।
3 سال تک جانتے ہو کس طریقے سے زندگی گزاری، درخت کی سوکھی پتیاں چبا چبا کر 3 سال زندگی گزاری۔ آپ میرے بھائی چمڑے چوس چوس کر 3 سال تک زندگی گزاری، کس لیے میرے بھائیوں؟ کوئی ذاتی مفاد نہیں، کوئی پیسہ مل رہا۔ یہاں تو آدمی ایک ووٹ بھی نہیں کرتا جب تک کہ اس کو 2000 کا مل جائے۔ ہم دین کی تبلیغ کیا کریں گے؟ اس دین کی تبلیغ کے لیے 3 سال تک محصول ہے، نہ کھانا گیا نہ پینے کی کوئی چیز گئی، درخت کی سوکھی پتیاں چبا چبا کر 3 سال زندگی گزار رہے ہیں۔ ہم کہاں ہیں میرے بھائیوں؟ ہم کہاں ہیں؟ ہم نے اس دین کے لیے اتنا پسینہ بھی نہیں بہایا ہے اللہ کی قسم جتنا نبی اور نبی کے صحابہ نے خون بہایا ہے۔ بس ایک بات، حضرت خباب بن ارت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ آپ اس وقت کعبے کی دیوار سے لگ کر اپنی چادر کا تکیہ بنا کر استراحت فرما رہے ہیں، آرام کر رہے ہیں، اور کہہ رہے اللہ کے رسول مشرکین مکہ ہماری اوپر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رہے ہیں۔ اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چلو چل کر بلال کی حالت دیکھ لیجیے، چلیے آپ فلاں کی حالت چل کر دیکھ لیجیے، مشرکین نے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے، آپ چل کر کے تو دیکھیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں بتایا فوراً ہاتھ کھڑے کر دی اور دعا کی، نہیں، بلکہ جب حضرت خباب بن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا الا تنصروا لنا، اللہ کے رسول آپ ہمارے لیے مدد کی گہار اللہ سے کیوں نہیں لگاتے؟ آپ نے جانتے ہو پرانے زمانے کے مسلمانوں کی حالت رکھی، کہا اے میرے ساتھی جانتے ہو اسی ایمان کی وجہ سے تم سے پہلے جو لوگ تھے وہ اتنی بڑی آزمائشوں میں پڑے، اسی ایمان کی وجہ سے ان کو جانتے ہو کس طریقے سے دکھ پہنچایا گیا، گڈھے کھودے جاتے اور اس میں ایک ایمان والے کو رکھ دیا جاتا، پھر جسم کے بیچوں بیچ آری چلا دی جاتی اور آری چلا کر جسم کو 2 ٹکڑوں میں منتقل کر دیا جاتا، لوہے کی کنگھیوں سے ان کے گوشت نوچ لیے جاتے۔ اللہ کے رسول فرماتے اور قسم کھا کر کہتے صبر کرو، ایک وقت آئے گا جب سراس لوگ صبر کرنے والے ہزار ملک صبر کریں گے لیکن اللہ کے علاوہ اس کے دل میں کوئی بھی خوف نہیں ہوگا، اللہ اپنے دین کو ضرور مکمل کرے گا۔ یرید اللہ بِأَفْوَاهِهِمْ يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللَّهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللَّهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ۔ آج ہمارے پاس آزمائشیں ہیں وہ ایمان کی وجہ سے۔ اے مسلمانوں تم پہلے نہیں ہو جنہیں آزمایا جا رہا ایمان کی وجہ سے۔ ہمارے ایمان تو جمن جمراتی والے ایمان، اور جتنا بڑا مضبوط ایمان ہوگا رسول کی زندگی بتاتی ہے، صحابہ کی زندگی بتاتی ہے اور تابعین اور تبع تابعین کی سیرت بتاتی ہے کہ اتنی بڑی آزمائشیں بھی آئے گی۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا الف لام میم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے وہ ایمان والا سمجھنے کی وجہ سے، خود کو ایمان والا کہنے کی وجہ سے چھوڑ دیا جائے گا، وهم لا يفتنون، انہیں آزمایا نہ جائے گا، انہیں آزمائشوں سے دوچار نہ کیا جائے گا۔ اے صحابہ جن کے لیے اللہ نے اپنی رضامندی کا سرٹیفکیٹ حاصل کیا، ان کو بھی اللہ نے کہا اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی، ارے ہم نے صحابہ کو آزمایا۔ صحابہ کے پیروں کے نیچے جو دھول ہے ان دھولوں میں بھی جو دھول ہے ہم اس کے برابر بھی نہیں ہو سکتے۔ جب صحابہ کے لیے اللہ فرماتا ہے ہم نے ان کے دلوں کا تقوی کے لیے امتحان لیا ہو، جب دیکھا ہم نے کہ ان کے جو دل ہے وہ تقوی سے معمور ہے، تب جا کر رضی اللہ عنہ اور رضی اللہ سے سرٹیفائیڈ کیا۔ جی اللہ تعالی ہمیں نیک سمجھ عطا کرے، ہمیں اپنے نبی کی سیرت پڑھنے کی توفیق عنایت فرما، ہمیں دوسروں تک خصوصاً اپنے غیر مسلم بھائیوں تک بھی پہنچانے کی توفیق عنایت فرما۔ اللہ ہمیں جب تک زندہ رکھ ایمان و اسلام پر خاتمہ بھی ہو تو اس حال میں کہ ہم مومن ہوں مسلمان ہوں، زبان پہ کلمہ لا الہ الا اللہ جائے۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔